अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं नाज सहतो और आप देख रहे हैं मेरा यूट्यूब चैनल नैरेटिव विथ नाज सहतो। नाज़रीन, स्क्रूटनी कमेटी जो फॉरेन फंडिंग केस के सिलसिले में इलेक्शन कमीशन के अंदर तहकीकात कर रही हैं, स्क्रूटनी कर रही हैं, उनके मुतल्लिक इमरान खान साहब ने ये बयान दिया कि उसकी कार्रवाई पब्लिक की जाए। उसमें वो चाहते हैं लाइव कवरेज हो जाए। इमरान खान साहब के इस बयान को वेलकम किया अपोजिशन की सब पार्टीज़ ने, लेकिन अचानक इलेक्शन कमीशन ख़ुद मैदान में आ गया और उन्होंने कहा कि नहीं, ये नहीं हो सकता। क्यों नहीं हो सकता? क्या मसाइल हैं? ये सवालात हैं जिन पे आप हम गुफ्तगू करेंगे। और ब्रॉडशीट वाला जो केस है वो भी अब अगले मरहले में जा रहा है। जो कमीशन बनाया गया है उस पर मुख्तलिफ़ किस्म के सवालात आए हैं। और मौलाना फजल रहमान साहब ने लाहौर में तो नहीं बल्कि कराची में जो जलसा किया है, उस जलसे का बहुत बड़ा इम्पेक्ट आया है। और उसने जो शेख रशीद की एक बड़ी असाइनमेंट थी उसको तहस नहस कर दिया है। गुफ्तगू इस मौजू पे करेंगे, लेकिन गुफ्तगू को आगे बढ़ाने से पहले ये चैनल सब्सक्राइब करें, एक मरतबा वीलॉग देख लें, आपको पसंद आए तो ज़रूर लाइक करें, शेयर करें, कमेंट करें। नाज़रीन, ये जो इलेक्शन कमीशन में फ़ॉरेन फंडिंग का केस है इमरान खान की पार्टी के ख़िलाफ़, उस पे पाकिस्तान सारे की नज़रें लगी हुई हैं। 7 साल से केस का कोई फ़ैसला नहीं हो रहा है। अब दबाव बढ़ा है। दबाव बढ़ने के बावजूद अचानक इमरान खान ने एक और यू टर्न लिया और उन्होंने कहा कि हम वेलकम करेंगे कि अगर ये कार्रवाई पब्लिक हो जाए, लाइव कवरेज हो जाए। ये वज़ीरिस्तान में उन्होंने मीडिया से गुफ्तगू में कही बात है। और हम तवक्को कर रहे थे कि इमरान खान साहब के स्पोक्स पर्सन और वो जो वज़ीर मुशीर, ये जो इस किस्म के लोग होते हैं, वो आएंगे। ख़तरा ये था कि ये इस पर यू टर्न लेंगे या फिर उसको वजाहत करेंगे या कहेंगे कि ये कोई स्लिप ऑफ टंग हुआ है, इसकी गुफ्तगू नहीं हुई है। लेकिन सरकारी तौर पर वहाँ से कोई कैंप से कोई नहीं आया। और अपोजिशन की पार्टीज़ ने, हमारी अपोजिशन की पार्टीज़ बड़ी ज़ालिम है, वो करती हैं, उन्होंने इस बात को पकड़ लिया कि इमरान खान साहब ने ये कहा है, हम कबूल करते हैं। लेकिन हुआ ये कि जो हमारा इंडिपेंडेंट इलेक्शन कमीशन है वो ख़ुद मैदान में आ गया। और वो सुल्तान राही साहब होते थे ना, कभी कभार बनते बनते काम में, फिल्म में आके गंडासा उठा के बीच में खड़े हो जाते थे, ए शादी नहीं हो सकती, इस किस्म का डायलॉग कहते थे। तो अब इन्होंने डायलॉग बोल दिया है इलेक्शन कमीशन ने कि ये कार्रवाई पब्लिक नहीं हो सकती, लाइव कवरेज नहीं हो सकती, उसमें कौमी मसाइल हैं और कौमी मफादात हैं। अजीब किस्म की मंतक आ गई है। तो फिर लोगों ने ये चिमगोइयाँ शुरू कर दी हैं कि अच्छा, कोई सरकारी इदारों पे इतना कंट्रोल है क्या कि मतलब जो ख्वाहिश वो इमरान खान साहब सुप्रीम कोर्ट में जाते थे स्टे करवाने के लिए, इलेक्शन कमीशन में जाते थे, दरख्वास्तें उठा के फिरते थे, अब जब वो किसी मरहले में आके कबूल करने लगे हैं तो ख़ुद इलेक्शन कमीशन वही सूरत हाल बोल रही है। ये बहुत बड़ा मिसट्रस्ट क्रिएट हो रहा है। और इस किस्म की सूरत हाल में ख़बरें ये हैं कि अब जल्दबाजी का मामला है और किसी वक्त अचानक इलेक्शन कमीशन की जो स्क्रूटिनी कमेटी है वो उसकी प्रेस रिलीज़ आ जाएगी, ऐलान आ जाएगा कि इलेक्शन कमीशन को रिपोर्ट पेश कर दी गई है। और फिर वो जो नतीजा होगा वो तो अब कंट्रोवर्शियल हो ही चुका है, क्योंकि मसला ये है कि इलेक्शन कमीशन, लोग ट्रांसपेरेंसी की तकादा कर रहे हैं, इलेक्शन कमीशन ट्रांसपेरेंसी अलो नहीं कर रही है। इससे पहले ट्रांसपेरेंसी इमरान खान नहीं अलो कर रहे थे। वो पिटिशनर जो अकबर एस बाबर साहब हैं वो कह रहे थे कि हमें डॉक्यूमेंट दें, जो रसीदें हैं, जो बाहर से लोगों ने चंदे दिए हैं उनकी रसीदें दें, उनके डॉक्यूमेंट पीटीआई ने जो सबमिट किए हैं वो दें। उनको कापी नहीं मिल रही है। ये किसी केस में भी कंप्लेनेंट का हक होता है कि वो जो रिलेवेंट डॉक्यूमेंट्स हैं उसको दिए जाएँ, लेकिन वो मिले नहीं। तो कंट्रोवर्सी तो पहले ही भी मौजूद है। अब अकबर इस बाबर ने कार्रवाई का बाइकआउट भी कर दिया है, इसलिए सूरत हाल काफ़ी संगीन हो गई है। फॉरेन फंडिंग केस का प्रेशर आज का, उसका एको हमने आज मज़ार कायद पे भी देखा। तो गुज़श्ता दिनों जब मौलाना फजल रहमान साहब ने जो बड़ा जलसा किया उसमें फिर उन्होंने कहा कि ये इसराइल और भारत के जो पैसे हैं वो कैसे आए। अब क्या बोलें कि इलेक्शन कमीशन के दफ्तर के सामने मरियम नवाज़ साहबा और जो दूसरे सरबराहान हैं पीडीएम के, वो नाम तक दे चुके हैं कि कौन से लोग हैं जो ममनुआ ज़राए से पैसे दे रहे थे, लेकिन अब उससे टस से मस नहीं हुआ जा रहा है। इसलिए ये इलेक्शन कमीशन में ये जो मामला है
اب پورا زور یوں لگ رہا ہے کہ یہ کیسے الٹا بن جائے، اور وہ جو باقی پارٹیاں جن کو نوٹس ہو رہے ہیں، یہ کہ 7 سال سے سنا نہیں جا رہا تھا، وہ جو دوسری پارٹیاں ہیں، اپوزیشن کی پارٹیاں ہیں، انہوں نے جب فارن فنڈنگ کا نقطہ اٹھایا عمران خان کے خلاف، تو عمران خان کی پارٹی کے ایک صاحب گئے، انہوں نے ایک پٹیشن داخل کر دی، درخواست ایک پنے پہ داخل کر دی، اس پہ نوٹس ہونا شروع ہو گئے ہیں۔ تو لوگ تو سمجھ رہے ہیں کہ یہ کیسا انصاف ہو رہا ہے، اپنا قاضی اپنی عدالت والی معاملہ ہو رہا ہے۔ یہ معاملہ اپنا قاضی اپنی عدالت والا معاملہ تو وہ جو براڈ شیٹ کا کیس ہے، جو بہت بڑا اسکینڈل ہو رہا ہے، جس کو شیخ رشید صاحب کر رہے ہیں کہ یہ پاناما 2 بھی ہو سکتا ہے، پاناما 2 ہو سکتا ہے، اس میں ظاہر ہے مسئلہ یہ کیا ہے۔ اب وہ اگر نواز شریف نے کوئی جرم کیا یا اس نے وہ کسی کمپنی کے فالو نہیں کیا، تو وہ تو بات سمجھ میں آ رہی تھی کہ چلو ان کے خلاف تھی تو وہ کیا کرتے، اپنے خلاف گواہی دیتے، یہ تو نہ تھا نہیں۔ لیکن یہ خود جو دانا عظیم ترین دانشور بیٹھے ہوئے تھے ابھی حکومت میں، انہوں نے جو بلینز آف ڈالرز دیے ہیں، وہ اس کا حساب کون دے گا، اور اس طریقے سے دیے ہیں جس میں پاکستان کی ایک بہت بڑی رسوائی بھی ہوئی ہے، اور ایک بندہ ایک اسٹیٹ کو بلیک میل کر رہا ہے، اور پھر نام پہ نام نکل آ رہے ہیں، کون کون ہے نقاب پوش اور کیا کہتے ہیں باوقار آدمی، پردے کے پیچھے چھپے ہوئے آدمی، سب بے نقاب ہو رہے ہیں۔ یہ معاملہ سنگین ہوتا جا رہا ہے۔ اس پہ جو سونے پہ سہاگا ہوا ہے کہ کمیشن سرکار نے کہی ہے کہ ہم بنا رہے ہیں، جسٹس عظمت شہید شیخ صاحب جو سپریم کورٹ کے ریٹائرڈ جج ہیں، ان کی سربراہی میں۔ اب وہ یہ جو ریٹائرڈ جج صاحب ہیں، رسپیکٹ ہے سب کی، لیکن ان کا پروفائل یہ ہے کہ یہ نواز شریف صاحب کو نااہل کرنے والی اور سزا دینے والی کے اس پہ بیچ میں شامل تھے۔ ان کے ریمارکس اب تک اخبارات میں چھپے ہوئے ہیں۔ یہ نیب کے پراسیکیوٹر رہے ہیں، یہ بھی پروفائل میں ان کے میں شامل ہے کہ وہ انہوں نے LFO کے تحت حلف نہیں اٹھایا تھا، لیکن ان کا ایک پیٹنٹ رہا ہے جس پہ لوگ نظر رکھے ہوئے ہیں، اور انہی صاحب کو اختیار ہے کہ اب کمیشن کے دوسرے ممبر بنائیں گے۔ تو میرا خیال ہے کہ یہ ایک اور کنفلکٹ ہونے جا رہا ہے، اور وہ بہت ہی سنگین قسم کا کنفلکٹ ہونے جا رہا ہے۔ شیخ رشید کی ہم نے بات کی تھی، شیخ رشید سندھ کے دارالخلافہ کراچی میں آئے ہوئے تھے۔ کراچی میں بظاہر تو انہوں نے نادرا کا سینٹر کا دورہ کیا، رینجرز کے افسران سے ملے، ملاقات کی، لیکن مولانا فضل الرحمان صاحب نے یہاں جو تقریر کی اپنے اس اسرائیل والی اینٹی اسرائیل ریلی میں، وہ جو تھی وہ بھی ایسی تھی کہ یہ مولویوں کو خرید کر رہے ہیں، ان کو لاکھ لاکھ روپے دے رہے ہیں، لیکن کوئی عالم ان کے ساتھ نہیں آئے گا۔ اور مدرسوں کی سیاست کو شیخ رشید اب متنازع کرنے کی کوشش کر رہے ہیں، متنازع بنانے کی۔ اور مولانا صاحب یہ جو کر رہے ہیں کہ شیخ رشید صاحب خود بھی جب اسٹوڈنٹ ہوتے تھے تو ناچتے تھے اسٹوڈنٹ پالیٹکس کے دوران، تو کیا مدارس کے لوگوں کو حق نہیں ہے؟ یہ ایسا معاملہ ہوتے جا رہا ہے کہ مدارسوں کو بیچ میں لائیں گے اور مذہب کو جب بیچ میں لائیں گے تو یہ سنگین صورتحال ہوگی۔ مولانا کو تو نصیحت کر رہے ہیں کہ آپ مدارس سے نہ کھیلیں، لیکن مولانا نے آج اگر علماء کو اور دوسرے لوگوں کو اکٹھے کیا اپنی ریلی کے لیے، بیت القدس ریلی کے لیے، تو آپ نے خود سرکاری درباری علماء کا ایک بہت بڑا تعداد جو ہے اکٹھے کیا، عمران خان کے حضور میں جمع کیا۔ اب یہ کیسے ہو سکتا ہے کہ آپ تو یہ کام کرتے رہیں اور دوسروں کو منع کریں؟ یہ سنگین صورتحال ہو رہی ہے۔ یہ 3 بڑے امپورٹنٹ نقطے ہیں۔ فارن فنڈنگ کیس کی اگر کارروائی پبلک نہیں ہوتی ہے تو ٹرسٹ نہیں ہوگا، یہ جو بھی رپورٹ آئے گی اس پہ لوگوں کا ٹرسٹ نہیں رہے گا۔ اور جسٹس عظمت شہید شیخ صاحب کی سربراہی میں جو کمیٹی بنائی ہوئی ہے، اس کے متعلق ابھی سے ہی سوالات اٹھے ہیں، پتہ نہیں کیا اگلے دنوں میں اس کا کیا معاملہ ہوگا۔ اور شیخ رشید جو مدارس کو گفتگو میں ٹارگٹ بنا رہے ہیں اور مذہبی لوگوں کو ٹارگٹ بنا رہے ہیں، وہ اس طرف دیکھیں کہ وہ خود اس قسم کی پالیٹکس کرتے رہے ہیں، اور وہ دوسرے لوگ، پاکستان میں ایک نیریٹو ہے جو مذہب کی سیاست میں مداخلت نہیں چاہتا، لیکن آپ تو اس نیریٹو کو ہی چلاتے رہے ہیں۔ اس کے باوجود اب یہ کریں، تم کرو تو حلال، ہم کریں تو حرام، یہ بہت بری بات ہوگی، اور اس بری بات کے نتیجے بھی برے ہو سکتے ہیں۔ آج کی گفتگو میں یہاں سے اجازت، اللہ حافظ۔